पिंडी बॉयज़ हैं, जो पिंडी वाले हमारे भाई लोग हैं, उन्होंने ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड कहा। उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल भी नहीं, कतन नहीं, शहबाज शरीफ जो ग्रुप है वो इंडिपेंडेंटली काम करेगा। मैं सदारत छोड़ दूंगा अगर आप मेरे बेटे को वजारत उज़्मा देते हैं तो। 3 बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ और शोशा ऐसे छोड़ा जा रहा है कि पता नहीं कोई 20 गाड़ियां दे दी हूं या 50 गाड़ियां दे दी हूं। सुहेल अफरीदी वफाक के साथ टकराव क्यों कर रहे हैं, एक बड़ा सवालिया निशान। नाज़रीन, मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, 3 मुलाकातें, 3 दिनों में 3 मुलाकातें हुई हैं इस्लामाबाद में, और ये जो मुलाकातें हैं ये पाकिस्तान की सियासत पे डायरेक्टली असर अंदाज होने वाली हैं। इसमें जो बातचीत हुई है, जो बातचीत का मरकज़ था या जो मेन नुक्ता था वो था कि मुस्तकबिल का वज़ीर आज़म कौन होगा। मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की जगह लेना चाहती हैं, और फैमिली में जो एक सबसे बड़ा एक डर या खौफ है वो है हमज़ा शहबाज शरीफ। मरियम नवाज़ साहिबा ने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब की मौजूदगी में, मैं आपको सोर्सेज की खबर बता रहा हूँ, वो सोर्सेज जो वहाँ पे मौजूद थे, फिर बाद में एक वीडियो भी लीक हुई और ऑडियो का भी कोई इशू बना है, वो क्या मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। हुआ कुछ यूँ कि मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा ने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब की मौजूदगी में अपने जो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनका इजहार करते हुए ये कहा कि पार्टी के ऊपर, जो पार्टी पंजाब में है उसके ऊपर तो मरियम नवाज़ साहिबा की गिरफ्त है, लेकिन जो मरकज़ में शहबाज शरीफ साहब का जो एक ग्रुप बन गया है वफाक में, उसके ऊपर मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा की बिल्कुल भी गिरफ्त नहीं है। शहबाज शरीफ साहब को यह कहा गया कि आप मरियम नवाज़ साहिबा को जो वफाकी ग्रुप है उसके ऊपर भी दस्तरस दें, लेकिन जो पिंडी बॉयज़ हैं, जो पिंडी वाले हमारे भाई लोग हैं, उन्होंने ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड कहा। उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल भी नहीं, कतन नहीं, शहबाज शरीफ जो ग्रुप है वो इंडिपेंडेंटली काम करेगा। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने भी मरियम नवाज़ साहिबा को समझाने की कोशिश की और उनको बताया कि अभी सूरत हाल ऐसी नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट की शहबाज शरीफ साहब के साथ अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी है, तो आप इसको चलने दें। अच्छा, अब मरियम नवाज़ साहिबा को 2 खतरे हैं। एक खतरा तो उनको हमज़ा शहबाज से है कि आगे चल के वो रिप्लेस करेगा हमज़ा शहबाज मरियम नवाज़ साहिबा को, और जो दूसरा खतरा है वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी से। आसिफ अली जरदारी साहब ने पिंडी में एक मुलाकात के दौरान कुछ बाअसर शख्सियात को ये भी कहा, ये मैं सोर्सेज की खबर बता रहा हूँ, कि उन्होंने ये कहा कि जी मेरे बेटे को वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाए, जिसके जवाब में उन्होंने एतराज़ किया जी कि देखें आपको सदारत दी गई है तो वज़ारत उज़्मा नून लीग को दी गई है। आसिफ अली जरदारी साहब ने ये बिल्कुल अलल ऐलान कहा, उन्होंने कहा मैं सदारत छोड़ दूंगा अगर आप मेरे बेटे को वज़ारत उज़्मा देते हैं तो। नाज़रीन, अब बात सुन ले ज़रा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PMLN के अंदर जो 3 ग्रुप्स हैं वो, अब मियाँ नवाज शरीफ साहब का ग्रुप अलग है। मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ सारे रिटायर्ड जो सियासतदान हैं वो उनके साथ मौजूद हैं। मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने पंजाब में अपनी एक लॉबिंग क्रिएट कर ली है, और नून लीग में जो शहबाज शरीफ साहब जो वफाकी ग्रुप है वो अलग बन गया। 3 ग्रुप जो हैं इन तीनों में रेस है, और अब दूसरी जानिब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो इनका मद्दे मुकाबल है, इनका आपस में कंपटीशन है, मुकाबला है। लेट्स सी दैट। अब मैं आपको बताता हूं कि असल में रावलपिंडी से खबरें क्या है। हमारे सोर्सेज ने जब पता किया तो खबरें ये हैं कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा को, मैं आपको 3 मरतबा बता चुका, मैंने जिस दोस्त से पता किया उन्होंने कहा यार इम्पॉसिबल। जैसे ही जो DG ISI साबिक जो DG ISI नदीम अंजुम साहब जब से रिटायर्ड हुए हैं तब से मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा के लिए जो परेशानियां हैं वो बढ़ गई हैं, कम नहीं हुई। तो नाज़रीन, ये है फ्यूचर की प्रेडिक्शन कि मरियम नवाज साहिबा अनटिल अनलेस कोई बहुत बड़ा मौजज़ा ना हो जाए तो मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा वज़ारत उज़्मा हासिल नहीं कर पाएंगी। अब हम बढ़ते हैं आगे, जो दूसरी सबसे अहम खबर है, बड़ी खबर है। कल से जो KPK को गाड़ियां दी गई उनका बड़ा एक इशू जो है उसने क्रिएट हो गया। हमारे सोर्सेज ने, हमने जब KPK वज़ारत आला दफ्तर में रब्ता किया, वहाँ से सोर्सेज से पता किया, कुछ दोस्तों से वीडियोस भी मंगवाई, तो उन्होंने कहा जी कि 3 गाड़ियां हैं टोटल, 3 बुलेट प्रूफ गाड़ियां, और शोशा ऐसे छोड़ा जा रहा है कि पता नहीं कोई 20 गाड़ियां दे दी हों या 50 गाड़ियां दे दी हों। तो नाज़रीन, पूरी KPK पुलिस के लिए 3 गाड़ियां वफाक की जानिब से दी गई हैं, और ये जो गाड़ियां हैं इनके जो मॉडल्स हैं वो 15-15 साल पुराने, यानी कि ये 2010, 11, 12 मॉडल्स की गाड़ियां हैं ये बुलेट प्रूफ।
لیکن 15 سال جب چل چکی ہوتی ہیں یہ وفاق کے استعمال میں بھی رہیں اور دوسرے صوبوں کے استعمال میں بھی رہیں، اب ان کی مینٹیننس کروا کے تو وہ کے پی کے کو دے دی گئی ہیں، لیکن جو سہیل آفریدی ہیں انہوں نے یہ کہہ کے ٹھکرا دیا کہ جی میں بالکل بھی یہ گاڑیاں نہیں لوں گا۔ ناظرین، سہیل آفریدی وفاق کے ساتھ ٹکراؤ کیوں کر رہے ہیں؟ ایک بڑا سوالیہ نشان، ایک بڑا سوال۔ کہا جا رہا ہے کہ سہیل آفریدی کا کوئی راز لینے کے لیے، کوئی کمزوری حاصل کرنے کے لیے سہیل آفریدی کی پرانی یونیورسٹی بھی کچھ لوگ گئے۔ ہمارے سورسز نے جب پتہ کیا تو یونیورسٹی انتظامیہ نے بتایا کہ کچھ لوگ تھے وہ جو جس طرح کہتے ہیں نا کہ سول کپڑوں میں ملبوس کچھ لوگ تھے، تو وہ سہیل آفریدی کا ریکارڈ چیک کرتے رہے وہاں پہ کس لڑکی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا، کوئی اسکینڈل مل جائے۔ لیکن ناظرین وہاں سے بھی ان کو شرمندگی ہی ملی اور یہ وہاں سے ناکام لوٹے۔ اب ہو کیا رہا ہے ناظرین؟ ہوا کچھ یوں کہ سہیل آفریدی کے جب کاغذات نامزدگی جمع ہوئے تو پوری پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی، مولانا فضل الرحمان، وفاق اور جتنی بھی جماعتیں ان سب نے یہ کہا کہ سہیل آفریدی ملک دشمن ہے، اسمگلر ہے، غدار ہے، اس کو ہم کسی بھی صورت میں وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیں گے۔ اب تو وہ بن گیا، اور ہونا یہ چاہیے تھا کہ وفاق اس کو ویلکم کرتا، اس کو بننے دیتے، بننے کے بعد اس کو اپنے ساتھ بٹھاتے۔ اب تو وہ بن گیا، آپ کی مخالفت کے باوجود بن گیا، آپ نے پورا زور لگایا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کیا ناراضگی ہے؟ اسلام آباد بلا کے مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ گارنٹی دی گئی کہ آپ اپنے بھائی کے کاغذات نامزدگی جمع کروائیں، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این اور جتنی بھی بقایا جماعتیں ہیں وہ ساری مل کے کم از کم 35 ایم پی ایس پی ٹی آئی کے توڑیں گے، لیکن وہ تو نہیں ٹوٹے۔ اب سہیل آفریدی کی وزارت اعلیٰ کا حلف اٹھانے کے بعد اب اس کو جو غصہ ہے پی ایم ایل این پہ اور پیپلز پارٹی پہ، اس کا وہ اظہار کر رہا ہے۔ اور ناظرین ایک میں آپ کو اور بہت بڑی خبر دینے جا رہا ہوں سہیل آفریدی کے بارے میں، وہ یہ ہے کہ سہیل آفریدی نے کوئی 18 سال کی عمر سے یہ عمران خان کے ساتھ ہے، انتہائی جذباتی۔ اب اس کے اوپر جو ایف آئی آرز ہیں، وفاق یہ کہتا ہے کہ جب 26 نومبر کا احتجاج ہوا تو اس کے ہاتھ میں بندوق تھی اور یہ گولیاں چلا رہا تھا۔ اٹ مینز دیٹ ڈائی ہارڈ فین آف عمران خان۔ اب ایسے بندے سے آپ کیا توقع کریں گے کہ کیا وہ عمران خان کو بائی پاس کرے گا اپنی پولیٹکس بچانے کے لیے؟ کوئی اپنے ذاتی فیصلے کرے گا؟ بالکل بھی نہیں کرے گا۔ علی امین گنڈا پور کا کیا تھا؟ علی امین گنڈا پور لٹل بٹ جو ہے وہ سینئر پولیٹیشین تھا، کچھ فیصلے وہ خود کر لیتا تھا، بعد میں جا کے عمران خان کو بتا دیتا تھا۔ لیکن اب یہ جو سہیل آفریدی ہے، اب سمجھ لیں کہ یہ عمران خانی وزارت اعلیٰ کی کرسی پہ بیٹھ گئے۔ ناظرین عمران خان کا جو جی ایچ کیو حملہ کیس تھا اس میں جو 15 گواہان کے بیانات ریکارڈ کیے گئے وہ واٹس ایپ پہ کیے گئے۔ عمران خان کے وکلا نے آج یہ اعتراض اٹھایا عدالت میں کہ وہ جو بیانات ریکارڈ کیے گئے ہیں ان کو اب بنفس نفیس عدالت میں ان کو انوائٹ کیا جائے، بلایا جائے اور یہ بیانات دوبارہ ریکارڈ کیے جائے، جس کے جواب میں عدالت نے وہ جو گواہان ہیں ان کو دوبارہ پیش ہونے کی انہوں نے کہا ہے، ان کو آرڈر جاری کر دیے ہیں۔ اٹ مینز دیٹ کہ عمران خان کا یہ جو کیس ہے اب یہ لمبا چلنے والا ہے۔ ناظرین خبریں کیا ہیں، کنکلوڈ کر لیتے ہیں۔ خبریں یہ ہیں کہ اسلام آباد، راول پنڈی، لاہور کھینچا تانی تیز ہو گئی ہے۔ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی دونوں اس کشمکش میں ہیں کہ آنے والا وزیر اعظم ہماری پارٹی سے ہو۔ سہیل آفریدی کی شکل میں پاکستان تحریک انصاف کا ریوائول ہوا ہے کے پی کے میں۔ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کے پی کے میں ڈیولپمنٹس بھی ہوں گی، کام بھی ہوگا، اور پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہے احتجاج کرنے کا اس کو بھی سہیل آفریدی ایک نئی شکل دینے جا رہے ہیں۔ پہلا جرگہ تو اس نے بلا لی ہے، اب اس جرگے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد ہے کہ لوگوں کو اکٹھا کیا جائے اور پھر اس کے بعد نومبر میں اسلام آباد پہ چڑھائی شروع کر دی جائے۔ اور ناظرین عمران خان کے لیے، عمران خان کی رہائی کا جس طرح کل اس کی بہنوں نے بھی کہا، پوری دنیا سے آواز آ رہی ہے عمران خان کو انہوں نے کوئی نہیں چھوڑنا۔ یہ جو وفاقی حکومت ہے، عدالتیں ہیں، یہ ساری اپنی اپنی کشمکش میں لگی ہوئی ہیں۔ عمران خان کو ایک ہی طرح سے رہائی مل سکتی ہے اور وہ سارا پاکستان جانتا ہے، انٹل انلیس۔ اب مولانا صاحب بھی کہہ رہے ہیں میں اسلام آباد آ رہا ہوں، جماعت اسلامی بھی اسلام آباد آ رہی ہے، وہ جو دوست احباب کرین پارٹی والے ہیں وہ بھی اپنا احتجاج کر رہے ہیں، اور پی ٹی آئی بھی اب احتجاج کی کال دینے جا رہی ہے۔ اٹ مینز دیٹ آنے والے دنوں میں صورتحال یکسر مختلف ہوگی۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔